Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome back to my channel Educational Tips. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। स्टूडेंट्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ लेसन नंबर 6 और लेसन नंबर 6 है हमारे पास योम सेहत। योम सेहत इसके अंदर बेसिकली हमारे पास किरदार के फॉर्म में ये लेसन है। उसके अंदर सबसे पहले उस्ताद का किरदार है, सुबह फिर तलबा का किरदार अदा करते हुए दिखाई देंगे हमें। उस्ताद, जमात में दाखिल होते हुए अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। तलबा, वालेकुम अस्सलाम। उस्ताद, आप कैसे हैं? तलबा, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं जनाब। उस्ताद, आज क्या तारीख है? दानियाल, ये एक बच्चे का नाम है। आज 7 अप्रैल है। उस्ताद, बिल्कुल दुरुस्त, आज 7 अप्रैल है और आज के दिन को आलमी सतह पर योम सेहत के तौर पर मनाया जाता है। उस्मान, जनाब योम सेहत किस लिए मनाया जाता है? उस्ताद, आपको मालूम है कि अच्छी सेहत का कामयाब ज़िंदगी से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, इसलिए आलमी इदारों सेहतों ने पहली मरतबा 7 अप्रैल 1985 को सेहत का आलमी दिन मनाया। इस दिन को मनाने का मकसद ये है कि तमाम लोगों को सेहत और तंदुरुस्ती की अहमियत के बारे में आगाही दी जाए। देखने में आया है कि इंसान गुर्बत की वजह से नहीं बल्कि लाइल्मी की वजह से बीमारियों का शिकार है। शहरयार, जनाब आप हमें सेहत व सफाई के बारे में ज़रा तफसील से बताएं। उस्ताद, दुनिया में सेहत और तंदुरुस्ती से बढ़कर कोई दौलत नहीं है। सेहत ही से इंसान दुनिया की सारी नेमतों से फ़ायदा उठा सकता है और मेहनत करने के काबिल होता है। नेक्स्ट पेज पे आ जाइए। अब्दुल वसी, जनाब एक तालिब इल्म के लिए सेहत की क्या अहमियत है? उस्ताद, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। एक तालिब इल्म को अपनी सेहत के बारे में बहुत मोहतात होना चाहिए। अगर वो सेहतमंद होगा तो रोज़ाना स्कूल जा सकेगा, अपनी तालीमी सरगर्मियों में भरपूर हिस्सा ले सकेगा। इम्तिहानात के दिनों में तो सेहत की अहमियत और भी बढ़ जाती है, क्योंकि ये सारे साल की मेहनत का फल समेटने का वक्त होता है। सैनगुल, जनाब तंदुरुस्त रहने के लिए हमें किन बातों का ख्याल रखना चाहिए? उस्ताद, तंदुरुस्त रहने के लिए हमें हाफिज़ाने सेहत के असूलों पर अमल करते हुए सफाई का ख़ास ख्याल रखना चाहिए और खाने पीने में एहतियात बरतनी चाहिए। नुमान, अच्छी सेहत से क्या अच्छी सेहत से सफाई का क्या ताल्लुक़ है? उस्ताद, सेहत और सफाई का एक दूसरे से उसके साथ गहरा ताल्लुक़ है। हमें चाहिए कि हम अपने जिस्म की सफाई का ख़ास ख्याल रखें, खाने पीने से पहले और बाद में हाथ धोएं और दांत साफ़ करें, अपने जिस्म, लिबास और इर्द गिर्द के माहौल को साफ़ सुथरा रखें, क्योंकि जहाँ गंदगी होती है वहाँ तरह तरह की बीमारियों के जरासीम पैदा हो जाते हैं। ये हवा, पानी या ग़िज़ा के ज़रिए हमारे जिस्म में दाखिल होकर हमें बीमार करते हैं। गंदगी की वजह से वबाई अमराज भी फैलते हैं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सफाई को निफ्स ईमान करार दिया। अली, जनाब हम अपने इर्द गिर्द के माहौल को कैसे साफ रख सकते हैं? उस्ताद, जिस तरह हम अपने घर को साफ सुथरा रखते हैं, इसी तरह हम अपने गली, मोहल्ले, शहर और मुल्क की सफाई का भी ख्याल रखें। घर का कूड़ा गली में रखे कूड़ेदान में डालें और इर्द गिर्द पानी खड़ा ना होने दें। सैर व तफरीह के मकामात और रस्तों को साफ सुथरा रखें और ये हमारा भी फ़र्ज़ है। सैर के दौरान इन फलों के छिलके, प्लास्टिक की बोतलें और खाली डब्बे वगैरह कूड़ेदान में फेंकें। इस तरह घर में खाने पीने की बची हुई चीज़ों को हिफाजत से ढांप कर रखें। मोहसिन, जनाब मैं अपने अब्बू के साथ रोज़ाना सुबह के वक्त सैर को जाता हूँ। मेरे अब्बू कहते हैं कि वर्जिश करने से भी सेहत अच्छी होती है। उस्ताद, आपके अब्बू बिल्कुल सही कहते हैं। सेहत और तंदुरुस्ती बरकरार रखने के लिए वर्जिश नहायत ज़रूरी है। इससे जिसम मजबूत होता है और बीमारियों के खिलाफ क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा होती है। सुबह की सैर करने से सारा दिन अच्छा गुजरता है और आपके काम करने की सलाहियत बढ़ जाती है। अहमद, जनाब इसके अलावा कौन सी आदतें हमें सेहतमंद रख सकती हैं? उस्ताद, रात को जल्दी सोना और सुबह जल्दी उठना सेहत के लिए अच्छा है।
پڑھائی کے ساتھ ساتھ کھیلوں میں بھی حصہ لینا چاہیے، خیالات میں پاکیزگی اختیار کرنی چاہیے، صحت کو نقصان پہنچانے والی سرگرمیاں سگریٹ نوشی اور دوسری نشہ اور اشیاء کے استعمال سے گریز کرنا چاہیے۔ ہمیں یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ صحت مند افراد سے ہی صحت مند قوم بنتی ہے، صحت مند قومیں ہی ترقی کی منزلیں طے کرتی ہیں۔ امید ہے کہ آپ نے ان سب باتوں کا خیال رکھیں گے طلبہ جناب، انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں ہم لوگ اس کی ایکسرسائز پر مشق۔ سب سے پہلے آ جاتے ہیں پڑھی اور سمجھی۔ نمبر 1 ہے دیے گئے سوال کے جوابات لکھیں۔ نمبر 1 ہے صحت کا عالمی دن کس طرح کیوں منایا جاتا ہے؟ تو اس کا یہاں پہ ہے، یہ آنسر ہے۔ اچھی صحت کامیاب زندگی سے بڑا گہرا تعلق ہے، اس لیے عالمی ادارہ صحت نے پہلی مرتبہ 7 اپریل 1985 کو صحت کا عالمی دن منایا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد یہ ہے کہ تمام لوگوں کو صحت و تندرستی کی اہمیت کے بارے میں آگاہی دی جا سکے۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں بے پر۔ ایک طالب علم کے لیے صحت مند ہونا کیوں ضروری ہے؟ تو اس کا آنسر یہاں پہ ہے۔ ایک طالب علم کو اپنی صحت کے بارے میں بہت محتاط ہونا چاہیے۔ اگر وہ صحت مند ہوگا تو وہ روزانہ اسکول جا سکے گا، اپنی تعلیمی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لے سکے گا۔ امتحانوں کے دنوں میں تو صحت کی اہمیت اور بھی بڑھ جاتی ہے، کیونکہ سارے سال کی محنت کا پھل سمیٹنے کا وقت ہوتا ہے۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں جیم پر۔ ہم اپنے ارد گرد کے ماحول کو کس طرح صاف رکھ سکتے ہیں؟ تو اس کا آنسر یہ ہے، جس طرح ہم اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھتے ہیں، اسی طرح ہم اپنے گلی محلے شہر اور ملک کی صفائی کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ گھر کا کوڑا کرکٹ گلی میں رکھے، کوڑے دان میں ڈالے، ارد گرد پانی کھڑا نہ ہونے دیں، سیر و تفریح کے مقامات اور رستوں کو صاف ستھرا رکھنا ہمارا بھی فرض ہے۔ سیر کے دوران پھلوں کے چھلکے، پلاسٹک کی بوتلیں، خالی ڈبے وغیرہ کوڑے دان میں پھینکیں۔ اسی طرح گھر میں کھانے پینے کی بچی ہوئی چیزوں کو حفاظت سے ڈھانپ کر رکھیں۔ یہ اس کا آنسر ہوگا 3 کا۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں دال بھر صحت کے لیے نقصان دہ سرگرمیوں کی نشاندہی کریں۔ تو یہاں پر ہے، صحت کے نقصان پہنچانے والی سرگرمیاں سگریٹ نوشی اور دوسرے نشہ اور اشیاء کے استعمال سے گریز کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا صفائی کے بارے میں کیا ارشاد ہے؟ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صفائی کو نصف ایمان قرار دیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں سنیو بولیے۔ نمبر 2، ایک طالب علم سبق پڑھنے اور باقی طالب علم اس میں موجود معلومات اور تصورات کو اخذ کرتے ہوئے درست جوابات پر ٹک کریں۔ استاد صاحب کو تاریخ بتانے والے شاگرد کا نام دانیال۔ کامیاب زندگی کا گہرا تعلق ہے صحت سے۔ یوم صحت کا عالمی سطح پر بنانے کا مقصد ماحول کی صفائی۔ ٹھیک ہے جی، حدیث مبارکہ میں نصف ایمان قرار دیا گیا ہے صفائی کو۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں مکالمے میں حصہ لینے والے طالب علم کی تعداد کتنی تھی؟ 9۔ ٹھیک ہو گیا، تو یہ تھا آج کا لیکچر۔ آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آج کا لیکچر آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا، اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، اسی میں آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی۔ ملتی ہوں کسی اور ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔